Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I'm Ikra Yasin. Hope you will be fine. Okay, today I'm gonna share with you a book review. I'll share with you good lines from this book. Yeah, let me show you. This book is in my hand. Basically, this is Think and Grow Rich. Yes, this is Think and Grow Rich. So, I'll try to give you a brief summary from this book, and I hope after watching this video you will get interested to read this book by your own. So let's get started. So first of all, you have heard this name. By its name, it's obvious, Think and Grow Rich. जैसा आप सोचेंगे वैसा ही आप बनेंगे, वैसा ही आप ग्रो करेंगे, और आपकी सोच ही आपको अमीर बना सकती है. बेसिकली सब कुछ सोच से ही शुरू होता है. हम वही कुछ है जो हमारी सोच है. जैसा हम सोचते हैं वैसा ही हम पोर्ट्रे करते हैं. Exactly. If you have observed this thing, whatever we do, before doing, we think. First, the first step is what? For example, let's understand with the help of example. इफ़ यू हैव थर्स्ट ऑफ वाटर, ठीक है, या फिर आपको भूख लग रही है खाना खाने की, तो सबसे पहले उसका ख्याल आपके जहन में आता है. तो जब ख्याल आता है तो उसके बाद उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होती है, फिर आप पानी तक जाते हैं और पानी पीते हैं. सो सब कुछ जो जो कुछ भी हो रहा है और जो कुछ भी होता है, वो उसका पहला मरहला ख्याल से ही शुरू होता है, यानी कि सोच से. जो कुछ हमारे अंदर चल रहा होता है, जो कुछ हमारी सोच होती है, वही कुछ हमसे हो रहा होता है, और वही कुछ हमारे अमल में, हमारी इम्प्लीमेंटेशन में वही चीज़ें आ रही होती हैं जो चीज़ें हम सोच रहे होते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, आई एम गोइंग टू ओपन दिस बुक, एंड I'm gonna tell you about this book. Few lines. Yeah, this is basically, yeah, this book is written by Napoleon Hill. Okay, and if you look back on this book, इसके पीछे आप देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है, after interviewing over 500 of the most affluent men and women of his time, Napoleon Hill uncovered the secret to great wealth based on the notion that if we can learn to think like the rich, we can discover wealth and success. जी, बेसिकली ये बताया गया है कि ये बुक 500 लोगों पर इंटरव्यू करने के बाद इस बुक को कंपाइल किया गया है और इस बुक को लिखा गया है. बिल्कुल ऐसे ही ये बुक नहीं लिखी गई, बल्कि ये ऑथेंटिक लोगों पर एक्सपीरियंस करके, लोगों से इंटरव्यूज़ करके, उनकी लाइफ हिस्ट्रीज, उनकी बायोग्राफीज को जानते हुए इस बुक को एक्सपीरियंस की बेस पर लिखा गया है. और जितनी भी बातें इसमें बताई गई हैं, अगर उसको हम इम्प्लीमेंट करें, उसको अपने थॉट प्रोसेस में लाएं, तो हम बहुत से चेंजेस फील करेंगे. सबसे पहले इसमें क्या है, इसके फर्स्ट चैप्टर को देखते हैं, द पावर ऑफ थॉट. इसका फर्स्ट चैप्टर जो है उसका टाइटल ही बहुत खूबसूरत है, द पावर ऑफ थॉट. ट्रूली थॉट्स आर थिंग्स एंड पावरफुल थिंग्स एट दैट व्हेन मिक्स्ड विद पर्पस. अब वो कह रहे हैं कि थॉट्स जो है वो बहुत खूबसूरत चीज़ है. ख्याल बहुत ही बड़ी पावर है, एक बहुत ही बड़ी ताकत है. बेसिकली थॉट इज अ मैनिफेस्टेशन. जैसे कि मैंने आपको बताया, थॉट बिकम्स रियलिटी. जो आप सोचते हैं वो रियलिटी बन जाता है. एंड पावरफुल थिंग्स एट दैट व्हेन मिक्स्ड विद पर्पस. और ये पावरफुल कैसे बनता है? जब इसमें हमारा पर्पस भी शामिल हो जाएगा. जब हम सोचते हुए ये ख्याल कर रहे होंगे कि जो कुछ हम सोच रहे हैं, अगर हमें ये पता चल चुका है कि जो हम सोचते हैं वही होता है, तो फिर हम पर्पसफुल सोच ऐसा सोचेंगे जो क्वालिटी सोच हो, जो अच्छी सोच हो. पर्पसफुल सोचना शुरू कर देंगे. परसिस्टेंस होगा, बर्निंग डिजायर ऑफ देयर ट्रांसलेशन इनटू रिचेस. ओके, तो अब इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, सबसे इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, वो इसमें डिज़ायर का है. तो मैं आपको वो पढ़कर सुनाती हूँ कि इसमें डिज़ायर के बारे में क्या बात हो रही है. I wish to convey the thought that all achievement, no matter what its nature or purpose. अब इसमें ये कहना चाह रहे हैं कि इसमें ये मैटर नहीं करता कि अचीवमेंट जो है वो कैसी है, ये क्या अचीवमेंट है, व्हाट इट्स नेचर और पर्पस, मस्ट बिगिन विद एन इंटेंस बर्निंग डिज़ायर फॉर समथिंग डेफिनेट. सबसे पहले जो इसमें जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जो इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, वो ये है डिज़ायर, बर्निंग डिज़ायर.
اگر آپ نے کچھ اچیو کرنا ہے لائف میں تو آپ کو اچیو کرنے کے لیے فرسٹ اسٹیپ دیٹ یو ہیو ٹو فالو دیٹ یو ہیو ٹو پٹ سیڈ ان یور سیلف. یا ایگزیکٹلی. اب کوئی بھی جو بھی بیج، جیسے کہ فار ایگزامپل آپ کسی بھی درخت کو اگانا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے آپ کیا اسٹیپ لیں گے؟ اس سے پہلے آپ اس کا جو سیڈ ہے وہ اس کو مٹی میں اس کا ایک پروسیس کریں گے. اس کی سیڈ کو مٹی میں دبا دیں گے، ڈال دیں گے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ درخت وہی بنے گا، وہی درخت آپ کے سامنے بن کر آئے گا، آم کا یا کسی بھی اور چیز کا درخت جو بیج آپ نے لگایا ہوگا. بالکل اسی طرح سے خیال کے ساتھ ہے. خیال، آپ جیسا خیال سوچ رہے ہیں بالکل ویسی ہی چیزیں آپ کے ساتھ ہوتی چلی جائیں گی. اور اگر آپ نے کسی ڈیزائر کو اچیو کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کے اندر پہلے اس بک میں لکھا گیا ہے کہ ود این انٹینس برننگ ڈیزائر فار سم تھنگ ڈیفینیٹ. اگر سم تھنگ ڈیفینیٹ دا ایگزیکٹلی نو واٹ دے وانٹ، کہ ایسے لوگ جو کہ جانتے ہیں، بالکل ایگزیکٹلی جانتے ہیں کہ وہ کرنا کیا چاہتے ہیں. سب سے پہلے اپنے پرپس کو کلیئر کریں کہ آپ کو پتا چلے کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں. پھر جب آپ کو یہ پتا چلے گا فرسٹ اسٹیپ پہ دیٹ واٹ یو ایگزیکٹلی وانٹ ٹو ڈو، تو پھر آپ کے اندر وہ ڈیزائر بھی کانسٹینٹلی برن ہوگی. اور جب تک ڈیزائر آپ کے اندر کانسٹینٹلی برن نہیں کرے گی، کانسٹینٹلی برننگ کا مطلب یہ ہے کہ وہ ڈیزائر انٹینسلی ڈیپلی روٹیڈ ہو جائے گی آپ کے اندر، اتنی ڈیپلی روٹیڈ ہوگی وہ ڈیزائر کہ وہ پھر آپ کی ریالٹی بنے گی. ہاں، اور ایسی ڈیزائر آپ کی ریالٹی بنے گی جو واقعی میں ڈیپلی روٹیڈ آپ کے اندر ہوگی. ایک تو ہوتی ہے وشفل تھنکنگ. آئی ایم گونا کلیئر ون تھنگ ہیئر. ایک وشفل تھنکنگ ہوتی ہے جو کہ سب کی ہوتی ہے، اٹس جنرل، سب چاہتے ہیں، وش کرتے. ایک ہوتی ہے وش اور ایک ہوتی ہے ڈیزائر. ان دونوں میں ڈفرنس ہے. وش تو ہر کوئی کرتا ہے، ہر کوئی ہر چیز چاہتا ہے کہ میں یہ بھی چاہتا ہوں، یہ بھی چاہتا ہوں. بٹ ڈیزائر از سم تھنگ ایل. ڈیزائر از سم تھنگ ڈیپلی روٹیڈ ود ان. ٹھیک ہے، وہ آپ کے اندر اتنی ڈیپلی روٹیڈ ہو جاتی ہے کہ وہ آپ کی کانشیس سے سب کانشیس میں ٹرانسفر ہو جاتی ہے، اور پھر وہ کانسٹینٹلی آپ کو بس ایک ہی خیال آتا ہے. اینڈ ون ڈے دیٹ بیکمس ٹرو. اوکے، hope you are learning. So tell me let me know in comment section that you like this video or not. So I'm waiting for your comments. Please like and subscribe this video. Hope you are learning. Thank you. Allah Hafiz.